मसीह में आप सबको सलाम। खुदावंद आपको और आपके ख़ानदान को बरकत, सेहत और तंदुरुस्ती अता करे। मसीह यसु नासरी के नाम से आमीन। हमारे लिए आज की तिलावत इर्मिया नबी का सहीफ़ा 26 बाब 11 से 16 और 24 है। खुदावंद ने मुझे तुम्हारे पास भेजा है कि तुम्हें ये सब बातें कह दूं। खुदा बाप, बेटे और रूह कुद्दस के नाम से आमीन। उस वक्त काहिनों और नबियों ने सरदारों और आवाम से बात करके कहा कि इस आदमी पर कत्ल का फतवा है, क्योंकि उसने इस शहर के खिलाफ नबूवत की, जैसा कि तुमने अपने कानों से सुना। तब इर्मिया ने सब सरदारों और आवाम से बात करके कहा कि खुदावंद ने मुझे भेजा ताकि इस घर के खिलाफ और इस शहर के खिलाफ उन सब बातों की नबूवत करूं जो तुमने सुनी। बस अब तुम अपनी राहों और अपने अमाल को सुधारो और खुदावंद अपने खुदा की सुनो, और खुदावंद उस बदी से जो उसने तुम्हारे खिलाफ कही रुक जाएगा। और देखो मैं तुम्हारे साथ हूँ। बस जो तुमको पसंद हो और तुम्हारे नज़दीक मुनासिब हो, तुम मेरे साथ करो। लेकिन यकीन जानो कि अगर तुम मुझे कत्ल करोगे तो तुम बेगुनाह खून अपने आप पर और इस शहर पर और इसके बाशिंदों पर लाओगे, क्योंकि दर हकीकत खुदावन ने मुझे तुम्हारे पास भेजा है ताकि ये सब बातें तुम्हारे कानों में कहूँ। तब सरदारों और अवाम ने काहिनों और नबियों से कहा कि इस आदमी पर कत्ल का फतवा नहीं, क्योंकि उसने खुदावंद हमारे खुदा के नाम से हमसे बात की है। पर अहयाम बिन शफान का हाथ इर्मिया के साथ था ताकि वो कत्ल किए जाने के लिए लोगों के हवाले न किया जाए। खुदावंद के पाक कलाम पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो, खुदावंद का शुक्र हो। आमीन। आज का ज़बूर पढ़ा जाएगा। ज़बूर 68 15 से 16, 30 से 31 और 33 से 34 है। जमायती जवाब। ऐ खुदा, अपनी अजीम शफ़क़त से मेरी सुन, दलदल से मुझे निकाल ताकि मैं डूब ना जाऊं। उनसे जो मुझसे किना रखते हैं और पानी की गहराइयों में से मुझे बचा ले। ऐसा ना हो कि सैलाब मुझे डुबो दे या गहराओं मुझे निगल जाए, या घड़ा अपना मुंह मुझ पर बंद कर ले। जमायती जवाब। ऐ खुदा, अपनी अजीम शफ़क़त से मेरी सुन, पर मैं तो मस्कीन और गमगीन हूँ। ऐ खुदा, तेरी मदद मेरी हिफाजत करे। मैं गीत गाकर खुदा के नाम की तौसीफ करूँगा, शुक्रगुजारी के साथ उसकी तमजीद करूँगा। जमायती जवाब। ऐ खुदा, अपनी अजीम शफ़क़त से मेरी सुन। देखो ऐ गरीबों और खुशी करो, और तुम जो खुदा को तलब करते हो वो तुम्हारे दिल को ताज़ा करे, क्योंकि खुदावंद मस्कीनों की सुनता है और अपने असीरों की हकारत नहीं करता। जमायती जवाब।
اے خدا اپنی عظیم شفقت سے میری سن۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو، خداوند کا شکر ہو، آمین۔ نعرہ حمد، مبارک ہیں وہ جو راستی کے سبب سے ستائے گئے ہیں، کیونکہ آسمان کی بادشاہی انہی کی ہے۔ آج کی انجیل مقدس متی کے مطابق 14 باب، پہلی آیت سے 12ویں آیت تک۔ ہیرودیس نے آدمی بھیج کر یوحنا کا سر کٹوایا اور اس کے شاگردوں نے جا کر یسوع کو خبر دی۔ اس وقت رئیس ربا ہیرودیس نے یسوع کی شہرت سنی اور اپنے خادموں سے کہا کہ یہ یوحنا اصطباغی ہے، وہ مردوں میں سے جی اٹھا ہے، اس لیے اس سے معجزے ظاہر ہوتے ہیں۔ کیونکہ ہیرودیس نے اپنے بھائی فیلبوس کی بیوی ہیرودیسیا کے سبب سے یوحنا کو گرفتار کر کے باندھا اور قید خانے میں ڈال دیا تھا، اس لیے کہ یوحنا نے اس سے کہا تھا کہ تجھے اس کا رکھنا روا نہیں، اور وہ اسے مار ڈالنا تو چاہتا تھا مگر عوام سے ڈرتا تھا، کیونکہ وہ اسے نبی جانتے تھے۔ لیکن ہیرودیس کی سالگرہ ہوئی تو ہیرودیسیا کی بیٹی ان کے سامنے ناچی اور ہیرودیس کو خوش کیا۔ چنانچہ اس نے قسم کھا کر وعدہ کیا کہ جو کچھ تو مانگے گی میں تجھے دوں گا۔ تب وہ اپنی ماں کے سکھانے سے بولی کہ یوحنا اصطباغی کا سر تھال میں یہیں مجھے دے۔ تب بادشاہ دلگیر ہوا، مگر قسموں اور ہم نواؤں کے سبب سے اس نے حکم دیا کہ دے دیا جائے، اور آدمی بھیج کر قید خانہ میں یوحنا کا سر کٹوا بھیجا، اور اس کا سر تھال میں لایا گیا اور لڑکی کو دیا گیا، اور وہ اپنی ماں کے پاس لے گئی۔ تب اس کے شاگردوں نے آ کر لاش اٹھائی اور اسے دفن کیا اور جا کر یسوع کو خبر دی۔ انجیل مقدس کے وسیلہ سے ہمارے گناہ معاف کیے جائیں۔ اے مسیح تیری ستائش ہو۔ خداوند کے پاک کلام پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو، خداوند کا شکر ہو، آمین۔ خدا باپ، بیٹے اور روح القدس کے نام سے آمین۔